निगरान वज़ीर आला सिंध की कुत्तों को जहर देने के बजाय न्यूट्रल करने की हिदायत। निगरान वज़ीर आला सिंध की ज़ेरे सदारत इजलास महकमे जंगली हयात और आयशा चंदरीगर फाउंडेशन के नुमाइंदों की शिरकत। रेबीज कंट्रोल प्रोग्राम पर तबादला ख्याल हुआ। मकबूल बाकर ने कहा, सख्त गजीदगी के वाक़यात को काबू करने के लिए आवारा कुत्तों की आबादी को कंट्रोल करना है। KMC कुत्तों को पकड़ने की 6 गाड़ियाँ ASF को दे ताकि वो कुत्तों को न्यूट्रल कर सके। गली मोहल्लों में पलने वाले कुत्तों और गधों को कम्युनिटी का जानवर समझकर ट्रीट करना होगा। कराची बार एसोसिएशन सालाना इंतखाबात। इंतखाबी मैदान में 3 बार मेंबरान सदारत के उम्मीदवार नईम कुरैशी, आमिर वड़ाइच, खालिद मुमताज सदारत के लिए मद्दे मुकाबिल। नईम कुरैशी कराची बार एसोसिएशन में सदारत के मजबूत उम्मीदवार, GM कराई सदारती उम्मीदवार से दस्तबरदार हो गए। बार एसोसिएशन में 8,500 से ज़ायद वोटर्स, 28 पोलिंग स्टेशंस बनाए गए। इस वक्त गहमा गहमी बहुत है। माशाल्लाह आप इतराफ़ में देख रहे हैं कि वकला बरादरी बड़े जोश व खरोश के साथ तमाम उम्मीदवारों अपने अपने सपोर्टरों के साथ इस मुहिम को चला रही है और कैंपेन कर रही है। मुख्तलिफ एक्टिविटीज़ भी यहाँ पर जारी हैं। कराची बार के सालाना इंतखाबात होने से पहले ही तनाज़े खड़ा हो गया। इलेक्शन कमिश्नर DJ जनूबी ने 525 वकला के नाम वोटर्स लिस्ट से खारिज कर दिए। सदर कराची बार आमिर सलीम की शदीद मजम्मत। नए रजिस्टर्ड होने वाले वकला का नाम फहरिस्त से निकालने पर एतराज़। कहा, सदर को बगैर बताए ऐसा कदम कैसे उठाया जा सकता है। सदर के उम्मीदवार खालिद मुमताज ने नया पंजोरा बॉक्स खोल दिया। नईम कुरैशी के हक में सदारती उम्मीदवार GM कोराई की दस्तबरदारी पर रद्द अमल किया। कहा, नईम कुरैशी GM कोराई पर 25 करोड़ करप्शन का इल्ज़ाम लगाते थे। नईम कुरैशी ने आज उसी करप्ट शख्स को अपने साथ बिठा लिया। हम जीतेंगे और कोई खोले ना खोले करप्शन के केस हम ज़रूर खोलेंगे। कराची बार का कंट्रोल कराची बार के लोगों के हाथ में होना चाहिए। ई सर्विस एंड डिजिटलाइजेशन मुतारिफ कराने की तकरीब। निगरान सूबाई वज़ीर तिजारत यूनुस ढागा, CEO TDEP सुबैर मोतीवाला, सदर KCCI इफ्तिखार अहमद शेख, सनतकार शबीर मंशा और दीगर कारोबारी शख्सियात की शिरकत। तकरीब से खिताब में यूनुस ढागा ने कहा कि सिस्टम में रिफॉर्म इस्लाहात होने से करप्शन के रास्ते बंद होंगे। जुबैर मोतीवाला बोले, एप्लीकेशन के जरिए अदालती रिश्वतों का खात्मा हो सकेगा। शबीर मंशा का सिंध के सनती इलाकों पर तवज्जो देने की जरूरत पर जोर। बाजार हिस्सेस में 2 साल बाद 2 अरब के करीब हिस्सेस की लेन देन। मार्केट 29 अरब 97 करोड़, मालियत के 1 अरब 74 करोड़ शेयर्स का कारोबार। इंडेक्स 679 पॉइंट से इजाफे से 66,130 की सतह पर बंद हुआ। और आलमी कुतुब मेले के दूसरे रोज भी शहरियों का एक्सपो सेंटर में रश। पसंदीदा मुसन्निफीन की किताबों में दिलचस्पी, खुसूसी रियायत पर भी किताबें दस्तयाब हैं। नई हल्का बंदियों के बाद जिला शर्की के कई इलाके तब्दील। कौमी असम्बली की नशिस्तें 4 और सूबाई असम्बली की 9 हो गईं। NA 335 गुलजार हिजरी सब डिवीजन और मलिर कैंट के मुल्हिका हिस्सों पर मुश्तमिल है। NA 236 शर्की 2 गुलशन इकबाल के सर्कल चार्जेस 17 तक फैसल कैंट और गुलजार हिजरी के कुछ हिस्सों पर मुश्तमिल है। PS 97 शर्की 1 गुलजार हिजरी सब डिवीजन पर मुश्तमिल है। चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिंध शरीफुल्लाह ने चार्ज संभाल लिया। शरीफुल्लाह ग्रेड 21 के अफसर हैं। साबिक इलेक्शन कमिश्नर सिंध एजाज अनवर चौहान जाते जाते उखाड़ पछाड़ कर गए। मुख्तलिफ जिलाई और रीजनल दफातर में तकर्रुत तबादले किए। सियासी गहमा गहमी में तेजी। MQM और नून लीग रहनुमाओं की आज अहम बैठक। लीगी वफ्द पाकिस्तान हाउस का दौरा करेगा। इंतखाबी इत्तेहाद से मुतालिक मुख्तलिफ अमूर पर मुशावरत होगी। इंटरमीडिएट बोर्ड अफसरान को इंतजामी इकदाम का इख्तियार मिल गया। चेयरमैन बोर्ड मोहम्मद सलीम राजपूत ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया। कंट्रोलर अथॉरिटी के फराइज डेप्यूटीज के हवाले कर दिए गए। जाहिद रशीद और जरीना राशिद को इंतजामी मामला देखने की हिदायत।
تصدیقی اور مارک شیٹس کی پرنٹنگ کے معاملات دیکھنے کا بھی حکم۔ عدالتی احکامات کو ہوا میں اڑا دیا گیا، شہر بھر میں غیر قانونی اشتہاری بورڈز کی بھرمار، انتظامیہ کو کروڑوں روپے کے ٹیکس کا نقصان۔ سندھ آڈٹ آؤٹ ڈور ایڈورٹائزمنٹ ایسوسی ایشن غیر قانونی بل بورڈ کے خلاف میدان میں، صدر عامر صدیقی کی اشتہاری بورڈز ختم کرنے کا مطالبہ۔ کراچی کی واحد ڈی این اے لیب بند ہونے کے قریب، جامعہ کراچی میں قائم لیب کو فنڈز کی عدم دستیابی کا سامنا، ڈپارٹمنٹ سربراہ نے محکمہ صحت کو خط بھی لکھ دیا، منظوری کے باوجود 18 کروڑ روپے کی ادائیگی نہ ہو سکی، 30 دسمبر کے بعد فورنزک لیب کام جاری نہیں رکھ سکے گی، ڈپارٹمنٹ سربراہ نے واضح کر دیا۔ شہر بھر کے ریسٹورنٹس میں گندگی پر نگراں وزیر اعلیٰ فوڈ اتھارٹی حکام پر برہم، گندے کچن میں چوہے دوڑ رہے ہوتے ہیں، فوڈ اتھارٹی معائنہ تک نہیں کرتی، مقبول باقر کا اظہار برہمی، چیف سیکریٹری کو بہتری لانے کا ٹاسک سونپ دیا، روزانہ 100 کے قریب چھاپے مارتے ہیں، ڈی جی فوڈ اتھارٹی کی بریفنگ، تو پھر ریسٹورنٹ کی حالت ٹھیک کیوں نہیں ہوتی؟ وزیر اعلیٰ کا سوال۔ میئر کراچی کا ڈینسو ہال ایم اے جناح روڈ کا دورہ، مختلف شعبہ زندگی سے تعلق رکھنے والوں سے ملاقات، مرتضی وہاب کا ڈینسو ہال میں کراچی میٹروپولیٹن میوزیم بنانے کا اعلان، بولے آثار قدیمہ کو محفوظ کرنے کے لیے ہر ممکن اقدامات اٹھائیں گے، شہر کی روشنیاں بحال کرنے کے عزم کا بھی اظہار۔ طلبہ تنظیموں میں تصادم کے بعد تدریسی سرگرمیاں معطل، گورنمنٹ ڈگری سائنس اینڈ کامرس کالج گلشن بلاک 7 آج بھی بند، کالج میں کشیدگی کے باعث اساتذہ نے تدریسی عمل کا بائیکاٹ کیا۔ سندھ پروفیسر لیکچرار ایسوسی ایشن کے صدر منور عباس کا اسمبلی میں ٹیچر تحفظ بل پیش کرنے کا مطالبہ، کل سے تدریسی عمل شروع ہو جائے گا، کالج پرنسپل نصرت جوین کا اعلان۔ کنٹینیوس مطالبہ کر رہے ہیں کہ ہمیں تحفظ اساتذہ بل جو ہے وہ سندھ اسمبلی منظور کرے۔ ابھی تو چلیں ٹھیک ہے کیئر ٹیکر گورنمنٹ ہے، لیکن آرڈیننس کے ذریعے ابھی بھی گورنر کے ذریعے یہ کروایا جا سکتا ہے کہ تحفظ دیا جائے اساتذہ کو۔ کچھ اکیڈمک سیشنز کو ہولڈ پہ رکھا ہے، ہم نے بائیکاٹ نہیں کیا، صرف ہولڈ پہ رکھا ہے تاکہ سچویشن جو ہے وہ نارمل ہو جائے، صرف اسی وجہ سے ہم نے سیشن کو ہولڈ پہ رکھا ہے اور سسپینڈ کیے۔ کل سے انشاءاللہ تعالی ہم اپنی کلاسز ریزیوم کر لیں گے۔ شہر قائد میں پارکنگ مافیا کا راج، شہری سرعام لٹنے لگے، بیشتر مقامات پر پارکنگ مافیا کے ڈیرے، متبادل اور مناسب پارکنگ کا انتظام نہ ہونے سے شہری بھتہ دینے پر مجبور، عدالتوں کے باہر بھی پارکنگ مافیا کی منمانیاں، اضافی پیسے نہ دیے جائیں تو گاڑی ہی غائب کر دی جاتی ہے، شہریوں کا الزام۔ یہاں آتے ہیں بائک لگاتے ہیں، وہ پارکنگ نو پارکنگ میں آتے ہیں لوگ، گاڑی اٹھاتے ہیں اور بائک لے جاتے ہیں، وہ سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے۔ پھر اندر کوئی گلی میں ہے تو وہ چارج پارکنگ لیتا ہے، وہ بھی لیگل ایک طرح سے ہے، جبکہ سپریم کورٹ آئی تھنک کورٹ کی ورڈکٹ ہے کہ ایک پارکنگ پاکستان کراچی میں کوئی کر نہیں سکتا ہے۔